बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ़ यू। मैं हुसैदा नाइला और आपको अपने यूट्यूब चैनल दी किचन एंड व्लॉग्स में खुश आमदीद कहती हूँ। मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ सबक आमोज़ वीडियो। स्किप नहीं कीजिएगा, एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप मेरी वीडियो को एंड तक देख लें तो बिलीव करें मुझे बहुत खुशी होगी, और सबसे बड़ी बात ये कि वीडियो बनाने का मकसद पूरा हो जाएगा। जब अल्लाह पाक नवाजता है तो वो बेपनाह नवाजता है और लामहदूद नवाजता है। फिर वो कौम, कबीला और स्टेटस नहीं देखता। ज़्यादा इल्म सीखने से बेहतर है थोड़ा अदब भी सीख लिया जाए। इधर उधर के लोगों को देखें, कौन से लोग आपकी मदद के मुंतज़िर हैं। आरजे महविश को कोई नाम नहीं चाहिए, उनको अपने बच्चों की रोटी और रोज़ी की फ़िक्र है। वो यही चाहती हैं कि उनका घर बन जाए, जिसके लिए वो अभी उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट की ज़रूरत है। आप भी उनको सपोर्ट करें। एक तरफ मासूम और रोटी रोज़ी से महरूम यतीम और बेवा, बीमार और लावारिस हैं, और दूसरी तरफ कामयाबी की हदों को छूने वाले वो लोग जिनको अल्लाह पाक ने बेहद नवाजा। बराए मेहरबानी आप अपनी ज़िंदगी का मकसद पूरा कीजिए, और जो लोग कामयाब हैं उनको अच्छा काम करने का मौका भी दे दीजिए, ताकि वो जिनको कामयाबी से नवाजा गया है वो बेबस और लाचार लोगों की मदद कर सकें। नफ़रत फैलाकर माहौल को ख़राब ना करें। ना तो आपके बोलने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कानून बदलते हैं, और ना ही आपको अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल हासिल हो सकता है। जब अपने आप पर भरोसा नहीं, अपनी आखिरी सांस का कोई भरोसा नहीं, तो अपनी कब्र की फ़िक्र करें, क्योंकि वहाँ साजिशें नहीं अमाल देखे जाएंगे। सितारा यासीन और दीगर जो कामयाब लोग हैं उनको सपोर्ट करने का मौका दें, ताकि वो कामयाब यूट्यूबर जिनको अल्लाह पाक ने बेहद नवाजा वो महविश और इससे भी लाचार लोगों की मदद कर सकें। जब आप उनको उलझा कर रखेंगे तो वो अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए एफ़र्ट्स करते रहेंगे, और उनका जो कीमती टाइम है वो ज़ाया हो जाएगा। इस्लामी तालीमात की रूह से शरई अहकाम में औरत भी मर्द की तरह है। जो मुतालबा मर्दों से है वही औरत से है, और जो औरत से है वही मर्दों से है। और जिन अफ़ाल के करने पर मर्द को हुक्म है वही अफ़ाल करने पर औरत को भी हुक्म है। ईमान का यही तकाज़ा है कि इंसान को अपनी पूरी ज़िंदगी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत के मुताबिक गुजारना चाहिए। और यकीन कीजिए, काबे के चक्कर लगाने से भी लोगों को दिए गए चक्कर कभी माफ़ नहीं होते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, जो लोग नेक काम करेंगे, मर्द हों या औरत, साहिब ईमान हो, तो ऐसे लोगों को जन्नत में दाखिल किया जाएगा, और उनकी तिल बराबर भी हक तलफ़ी नहीं की जाएगी। और सितारा यासीन और इस तरह के जितने भी कामयाब यूट्यूबर हैं जिनको अल्लाह पाक ने नवाजा है और इज़्ज़त दी है, उनको ये चाहिए कि वो अपने घर से बाहर निकलें, अपने घर के मामलात से बाहर निकलकर उन यतीमों, बेवाओं और मस्कीनों की मदद करें कि जिसके लिए अल्लाह पाक ने उनको इस कामयाबी की आजमाइश में डाला है। अगर आपने किसी को भी कुछ कहना है या मशवरा देना है तो उसको अच्छे तरीके से दें। जैसे इंडियन यूट्यूबर फैमिली फिटनेस वालों ने सितारा यासीन को एक बहुत अच्छा पैगाम दिया है। वीडियो में आपका साथ शेयर कर रही हूँ, वीडियो को स्किप नहीं करना और उसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। कौसर को भी बोलना। एग्जाम्पल आज जो मैं पढ़ रही थी कि मैंने अपना रूम शेयर कर लिया, उसके साथ रूम दे दिया, उसके सेकंड वाइफ का खरीदा फर्नीचर। तो ये फेम पाने के लिए सिंपैथी गेन नहीं करनी चाहिए इंसान को, क्योंकि हम भी फैमिली है। पायल मेरे लिए बिल्कुल भी नहीं सुन सकती, हम क्योंकि साथ में रहते हैं। जो हमारी सिचुएशन है वही आप लोगों की सिचुएशन है, तो पायल तो सुन सकती है, मेरे लिए बिल्कुल भी नहीं सुन सकती। और कौसर, जितना मैंने कौसर को देखा है ब्लॉग्स में, वो बिल्कुल नहीं बोलती, वो चुप रहती है। सिर्फ आप उसके बारे में बताती है, कौसर ये, कौसर की फैमिली आई है, कौसर का रूम हुआ है, कौसर का फर्नीचर हुआ है। अब जिससे शादी करवाई उसके बाद वही फैमिली को बदनाम करने बैठ गई, तो वो गलत है। तो ये वो चीज अच्छी होती। तो हम अक्सर एक यूट्यूब चैनल है सितारा यासीन का, उसे देखते हैं, तो कमेंट्स में जो उसके हस्बैंड है और उसकी सेकंड वाइफ है उसके लिए लॉग जो है कौसर,
اتنے گندے کمنٹس کر رہے ہیں, اتنے گندے کمنٹس جو کہ ہمیں تو بالکل بھی اچھا نہیں لگا کہ آپ ایک پبلک میں اپنی پہچان بنانے کے لیے اپنے ہسبینڈ کی وائف اور ہسبینڈ کے لیے اتنا کچھ سن رہے ہو. آپ کے جو کیپشن ہوتے ہیں وہ کیپشن اتنے برے ہوتے ہیں کہ لوگوں نے آپ کو تو بھگوان بنا رکھا ہے لیکن ان دونوں کو ایسا بنا دیا شیطان. جیسے کا موقع ملنا چاہیے, اور جتنا آپ جیسے کیپشن بنا رہے ہیں تو پلیز یہ کیپشن ایسے بنانا بند کیجیے, کیونکہ اس کی وجہ سے ان دونوں کی جو ایک امپریشن ہے وہ لوگوں کے اوپر غلط پڑ رہا ہے, تو یہ نہیں ہونا چاہیے. اور اگر آپ نے روم سیٹ کیا ہے, فرنیچر لیا ہے, تو میں نے بیچ میں دیکھا تھا کہ کوثر آپ کے ساتھ نہیں رہ رہی ہے, کوثر رہ رہی ہے آپ کی جٹھانی کے ساتھ, تو شاید اس کا یہ ڈیسیژن ٹھیک تھا کہ وہ آپ کے ساتھ نہ رہ کے اپنی جٹھانی کے ساتھ رہے, کیونکہ کیا ہوتا ہے جتنا پاس میں رہتے ہیں نا اتنا پرابلم, کیونکہ آپ کے ساتھ یہ پرابلم ہے, ہمارے ساتھ تو ہم دونوں بہنیں ہیں, ہم تو رہ ہی نہیں سکتے, ہم رہ نہیں سکتے, بلکہ ارمان جی باہر چلے جائے کوئی دقت نہیں ہے, ہم دونوں میں سے گھر پہ رہنے سے. تو میرے حساب سے اگر آپ نے ایکسپٹ کیا ان کا رشتہ تو آپ کو اپنا ریلیشن بھی ایسا ہی بنانا چاہیے کوثر کے ساتھ جیسے ہمارا رشتہ ہے. مطلب ایک عورت ہو کے آپ دوسری عورت کے لیے گالیاں سن رہے ہو, اس کے بارے میں کمنٹ آیا بھائی, کوثر نیور ہیلپ ستارہ, ٹھیک ہے, شی ڈونٹ ہیو اینی مینرز, she don't even how to smile. ستارہ don't do anything for کوثر اور her husband. تو ستارہ آپ اپنے بچوں پہ دھیان دیجیے کوثر پہ نہیں. تو آپ یہ چیز بھی سمجھ سکتی ہیں کہ آپ کے گھر پہ جو آئے تھے ان کے پیرنٹس آئے تھے, انہوں نے بہت اچھے سے ٹریٹ کیا, سب کچھ کیا, ٹھیک ہے, آپ نے ان کو انٹرسٹ دیا ہے گھر میں, آپ نے ان کی شادی کو ایکسپٹ کیا ہے, تو وہ بھی ایکسپٹ کرے گی آپ کو, اپنی فیملی کو سب کچھ کرے گی, پر آپ اسے موقع تو دو. لوگوں کے سامنے اتنا برا آپ دکھا رہے ہو اسے, تو پلیز اس کے لیے آپ کچھ کرو. جی تو آپ نے سن لیا کہ ستارہ یاسین کو فیملی فٹنس والوں نے کس طرح سے زبردست مشورہ دیا. اسی طرح اگر آپ کو کسی سے کوئی اختلاف ہے تو اس کو آپ اچھے طریقے سے مشورہ دیں تاکہ اس کی سمجھ میں بھی آئے اور اس کی اپنی ازدواجی زندگی پر بھی کوئی فرق نہ پڑے. اور ساتھ ہی ساتھ میں فیملی فٹنس والوں نے ستارہ یاسین کو یہ کہا کہ وہ ان کے کوئی ہیٹر نہیں ہے, جسٹ وہ اپنا ایک مشورہ دینا چاہتے تھے جو ان کے لیے بیسٹ رہے گا. کیپشنز آپ تھوڑا چینج کر سکتے ہو. آپ اگر کوثر لکھتے ہو, دوسری بیوی کیوں لیتے ہو, کوثر کے لیے آیا یہ, کوثر کے لیے آیا وہ, تو بس ایک کیپشن کی وجہ سے ہم نے بولا ہے, باقی ہم کسی سے ہیٹ نہیں کرتے, ہمیں ستارہ سے کوئی ہیٹ نہیں ہے, پر تھوڑا سا برا لگتا ہے کہ اگر آپ کو پیار مل رہا ہے تو تھوڑا, چلو اتنا نہیں, ٹھیک ہے, آپ کے جو بھی فینس ہیں وہ آپ کو بہت پیار کرتے ہو, میں کہتی ہوں وہ دل کھول کے پیار کرے آپ سے, کوئی پرابلم نہیں ہے, پر ایک دوسری لڑکی, مطلب وہ تو لڑکی ہے نا, ابھی اس کی فیملی بنی ہوئی نہیں ہے, اپنا گھر چھوڑ کے آپ کے ہسبینڈ کے ساتھ آئی ہے, تو وہ بھی تھوڑی سی رسپیکٹ چاہتی ہے. تو میرا کہنے کا مطلب سے اتنا ہی تھا کہ آپ اپنے کیپشنز پہ تھوڑا دھیان دو. فیملی فٹنس نے دیا ستارہ یاسین کو بہترین مشورہ, اور ہونا بھی ایسا ہی چاہیے جو سامنے والے کو بات بھی سمجھ آ جائے اور وہ ہرٹ بھی نہ ہوں. آج کے لیے بس اتنا ہی. امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں, اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو میری ہر آنے والی نیو ویڈیو بآسانی مل سکے. اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بے حد خیال رکھیں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.